मैं जो करूँगा वो जो है इनके वहन और गुमान में भी नहीं है इंशाल्लाह। जाहिर है इमरान खान साहब की आंख का सुनकर ज़रूर दर्द भी होता है और गम भी था और अभी भी है, लेकिन एकदम से इस तरह सुनना कि पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर और जिस लीडर के लिए हमने अपनी जवानी कुर्बान की है, जिसके अलावा हमने कुछ किया ही नहीं है, मतलब मुसलसल 18 साल से दिन रात सुबह शाम चलते फिरते उठते बैठते खाते पीते एक बंदे का आप नाम ले, उसके नज़रिए की प्रचार करें और कुछ लोगों से स्टार्ट ले और अभी वो तहरीक इतनी बड़ी बन जाए और इस लीडर के बगैर मतलब हमने कुछ भी नहीं किया ना। हमारी जिंदगी का जो असासा है वो इमरान खान साहब का नजरिया है और इमरान खान के साथ इश्क है। अभी जो उनकी आंख का मामला है वो बहुत हालात जो है वो बिगड़ती जा रही है। जब मैंने ये पहले जो जिनका आपने कहा कि मोरल डाउन है उनके लिए वो मैसेज जरूरी है ना। ठीक है। तो जब उनके बारे में हमने सुप्रीम कोर्ट में सुना तो जाहिर है हम हिल गए और जो हुकूमत की हठधर्मी थी और उनका जो रवैया रहा है मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म के साथ और पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के साथ, तो जाहिर है थोड़े से हिले हुए थे। लेकिन मैं कौम को ये बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले आपने घबराना नहीं, हम इंशाअल्लाह ताला खड़े हैं और मैं आपसे ये वादा करता हूँ कि आपकी उमंगों पर हम पूरा उतरेंगे इंशाअल्लाह ताला और कभी आपको मायूस नहीं करेंगे। सुहेल अफरीदी साहब ये बताइएगा, खान साहब ने आपको कहा था कि आप मेरे ओपनिंग प्लेयर हैं, कब जरहाना अंदाज में आप खेलेंगे? जारहाना अंदाज किस तरह होता है? जारहाना अंदाज से ही खेल रहे हैं और आईन और कानून के दायरे में रहकर हम खेल रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला इसी तरह खेलते रहेंगे। जिस तरह आपने देखा कि स्ट्रीट मूवमेंट तमाम दोस्तों की मदद से, चाहे वो पंजाब के हमारे पीटीआई की लीडरशिप है, चाहे वो सिंध की पीटीआई की लीडरशिप है, चाहे वो केपी की पीटीआई की लीडरशिप है, उनके साथ हमने एक मोमेंटम बनाया है अल्हम्दुलिल्लाह और पूरी दुनिया ने आवाम का जोश जज्बा और जुनून देखा हुआ है और वो लोग जो है वो इंतज़ार में है ऑफिशियल कॉल की। लेकिन ये जो मामला है ये सियासत से हट कर है, ये मेरी लीडर की सेहत का मामला है, तो इस वजह से हम इसमें अफवाह व तफहीम से काम ले रहे हैं और जो लोग अपनी मदद आप निकले हैं आप उनका भी जोश और जज्बा देख रहे हैं। लेकिन जब हम कॉल देंगे और वो कॉल जो है बहुत खतरनाक होगी और उसमें जो फिर आप लोगों की तादाद देखेंगे तो मैंने जो देखा है स्ट्रीट मूवमेंट के दौरान तो कोई संभाल नहीं पाएगा उस ताकत को फिर इंशाल्लाह। सीएम साहब ये बताइएगा कि आपने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा किस लिए बंद किया गया, आज वो यहाँ पे आए हैं और ये बात कर रहे थे खैबर पख्तूनख्वा क्यों बंद किया हुआ है, किस लिए बंद किया हुआ वहाँ पे? शायद उनको पता नहीं होगा कि इमरान खान साहब की तो पार्टी से निकाल दिया गया ना, तो फिर इस तरह की वो स्टेटमेंट क्यों दे रहे हैं? बिल्कुल इमरान खान साहब ने जो है उनको पार्टी से निकाल दिया है, उनकी जो गलत स्टेटमेंट्स थी और उनकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। इमरान खान साहब के नज़दीक और इमरान खान साहब से जुड़े हर बंदे की एहतराम कदर हम सब पर फर्ज है और जो बंदा इमरान खान साहब की फैमिली की, इमरान खान साहब के नज़रिए की, इमरान खान साहब की पार्टी की लाज नहीं रख सकता तो उसको पीटीआई में नहीं रहना चाहिए। सीएम साहब बताइएगा, अगर मौजूदा सिस्टम पीटीआई को थोड़ी स्पेस दे देता है, खान साहब से फैमिली की मुलाकात भी करवा देता है, फिर आप मौजूदा सिस्टम के साथ चलेंगे या फिर आपका फाइनल ये कि सिस्टम को गिराने इस सिस्टम को नहीं मानते हम? देखिए सिस्टम तो नाजायज है, जो अभी हुकूमत है ये अवामी मैंडेट पर डाका डाल कर आई हुई है। इसके साथ चलना या ना चलना ये इमरान खान साहब ही डिसाइड करेंगे, ये हम डिसाइड नहीं कर सकते। लेकिन अभी जो इमरान खान साहब की हिदायत है पार्लियामेंटेरियन के लिए, पार्टी की लीडरशिप के लिए, वो वाज़ह है, वो आप सबके सामने है। मेरे लिए, मैं सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ, मेरे लिए जो हिदायत है वो भी आपके सामने है क्योंकि सूबे के मामला चलाने होते हैं। इस कुर्सी ने जो वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी है उससे कई मामला जुड़े होते हैं, लेकिन इस पर जो जाली वज़ीर-ए-आज़म बैठा है तो वो मजबूरी होती है फिर उनसे मिलना और
جو ہے صبح کے معاملات ڈسکس کرنا. بہرحال جو ابھی کا معاملہ ہے وہ سیاست سے ہٹ کر ہے, عمران خان صاحب کی صحت کا معاملہ ہے, اور ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حالات کو خود بگاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ان کی کوشش یہی ہے, جو ناجائز حکومت مسلط ہے اس ملک پر, اس کی کوشش یہی ہے کہ وہ ہمارے کارکنان کو اشتعال دلائے, ان کے اندر اپنا انتشاری ٹولہ جو ہے وہ شامل کرے اور کوئی انتشار کی طرف جائے, جس طرح انہوں نے 9 مئی میں کیا, جس طرح انہوں نے 26 نومبر میں ہم پرامن تھے, انہوں نے ہمارے کارکنان پر گولیاں چلائی, تقریباً 2 درجن سے زیادہ لوگوں کو شہید کیا, سینکڑوں لوگوں کو زخمی کیا. تو ان کا رویہ اور وتیرہ یہی ہے. یہ ماڈل ٹاؤن لاہور سے جب ان کو خون کی لت لگ گئی ہے, لوگوں کو مارنا, لوگوں کو شہید کرنا ان کی عادت بن چکی ہے. انہوں نے ماڈل ٹاؤن لاہور میں کیا, انہوں نے 9 مئی کو کیا, انہوں نے پھر جو ہے 26 نومبر کو لوگوں کو شہید کیا, انہوں نے مرید کے میں لوگوں کو شہید کیا. تو یہ بھی ان کا جو ہے یہ خون کے پیاسے بن چکے ہیں, خون گرانا ان کا وتیرہ بن چکا ہے. لیکن ہم تیار ہیں, ہم ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہیں. ہم عمران خان کے لیے, عمران خان کے حقیقی آزادی کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی. ہم اپنے موقف پر, ہم اپنے نظریے پر, ہم عمران خان کے ساتھ کڑے ہیں اور انشاءاللہ کڑے رہیں گے. سیم صاحب یہ بتائیے گا کہ سیم صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک طرف ڈاکٹرز کی رپورٹس آتی ہیں, تسلی بخش اس میں یعنی رپورٹس ہیں جس پہ عمران خان کے ڈاکٹر نے بھی اطمینان کا اظہار کیا ہے, خبریں تو اس طرح کی سامنے آئی ہیں, لیکن اسی دوران کچھ سینئر صحافی سمجھے جانے والے لوگوں کے ذریعے اس طرح کی بھی خبریں آئیں کل کہ جی ان کی آنکھ کی بینائی ضائع ہو گئی ہے. تو ایک طرف ڈاکٹرز کی رپورٹس ہیں اور ایک طرف اس طرح کی خبریں ہیں, اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے آپ کے ساتھ؟ دیکھیں, میں نے اسی دن کہا تھا, میں جو دیکھ رہا تھا وہ مسلسل میں اپنی قوم سے یہ پوری قوم کو یہ بتا رہا تھا کہ ان لوگوں کا ارادہ ہے انتشار دلانے کا. یہ لوگوں کو جو ہے انتشار دلانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور جس طرح اپنے ٹاؤٹ صحافیوں سے انہوں نے بیانات دلوائے تو وہ اسی طرف جو ہے لوگوں کو لے جانا چاہ رہے ہیں. لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کا, عمران خان کے سپاہیوں کا, کہ جس طرح ساری عمر وہ پرامن رہے ہیں, انہوں نے پرامن جدوجہد کی, وہ آج بھی جو ہیں اس پرامن جدوجہد میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو رپورٹس دکھائی گئی ہیں اس میں یہ کہیں پر جو ہے نہ کسی کو ویڈیو دکھائی گئی ہے اور نہ ہی کسی کو جو ہے عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ دکھائی گئی ہے. ایک رپورٹ ہے جو انہوں نے جو سرٹیفائیڈ چور تھا, یہاں سے وہ لندن بھاگا تھا, تو وہ جعلی رپورٹس بھی انہوں نے بنائی تھی. یہاں سے جو ہے لنگڑا ہو کر چل رہا تھا, جب جہاز پر چڑھ گیا تو بھاگ کر چڑھ رہا تھا. تو یہ ہم سب نے دیکھا ہے. ان کی رپورٹس پر ہمیں کوئی اعتماد نہیں ہے. رپورٹس وہی صحیح ہوں گے جو عمران خان صاحب کے ذاتی ڈاکٹرز اور ان کی فیملی کی نگرانی میں ہو. باقی جو ہیں یہ چیزیں اس پر ہم اعتماد نہیں کرتے, اور عمران خان صاحب کی فیملی کو اعتماد میں لینا انتہائی ضروری ہے. صاحب میرا سوال لیجیے گا. آج علی امین گنڈاپور صاحب نے ندیم ملک صاحب کے ساتھ گفتگو کی, یہاں پر پروگرام اسی جگہ پہ ہوا, اور انہوں نے گفتگو میں یہ بات کی کہ محسن نقوی صاحب جو ہے انہوں نے عمران خان کی رہائی میں جتنا کردار ادا کیا ہے اتنا شاید ہی کوئی کر سکے. محسن نقوی نے عمران خان کی رہائی میں بہت اہم کردار ادا کیا, اتنا کردار شاید ہی کسی نے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے, تو آپ بتا دیں. تو 26 نومبر کے اسٹیٹمنٹ کس کے تھے؟ اوکے سر, تھینک یو.